अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की तिलावत लफ्ज़ी मायने, ग्रामर और तशरीह के साथ सूरह शुअरा। चलिए शुरू करते हैं। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी यराकाहीना तक़ूम व तक़ल्लुबका फ़िस साजिदीन इन्नहु हुवस समीउल अलीम। हल उनब्बिउकुम अला मा तनज़्ज़लुश शयातीन। तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम। युल्क़ून अस्समअ व अक्सरुहुम काज़िबून। जी, चलिए अब इसको समझते हैं। ये वो बात चल रही है, अल्लाह ताला क्या करता है, सबको देख रहा है, ईमान वालों को भी देख रहा है, जो सरकशी करते हैं उनको भी देखता है। यही बात है। अब ऊपर की जो दो आयतें हैं उसमें क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला, यानी ये कह रही हैं, यानी जब तू तन्हा होता है तब भी अल्लाह तुझे देखता है, और जब लोगों में होता है तब भी वो देखता है। सुभान अल्लाह। यानी इस कुरान के नुज़ूल में शैतान को कोई दखल नहीं है, क्योंकि शैतान तो झूठों और गुनहगारों यानी काहिनों, नुजूमियों वग़ैरह पर उतरते हैं, ना कि अम्बिया सॉलिहीन पर। यही बात अब है, उसको समझते हैं कि यहाँ पर ये बता रही हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के, चलिए, जो तुझे देखता रहता है अल्लाह ताला जब तू खड़ा होता है। अल्लज़ी रूट वर्ड के ज़रिए से हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह कि अल्लज़ी वही ज़ाते पाक, ये इसमें मौसूला है। यरा का यरा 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 का यानी देखना, वो तुझे देखता है। रा हमज़ा या इसका रूट है। हीना उस वक्त, तक़ूम ता हाजिर का है, और क़ाफ वाउ मीम इसका रूट है। तो अब वो तुझे जब भी देखता है तू खड़ा होता है नमाज में। अब दूसरी आयत है, चलिए उसको पढ़ते हैं जल्दी से। और सजदा करने वालों के दरमियान तेरा घूमना फिरना भी वो भी देखता है। तू जब रुकू करता है, वतक़ल्लुबका, और तू क्या करता है जब घूमता है, पलटता है, घूमता है। फ़ी साजिदीन, क़लबा यहाँ पर देखिए, वतक़ल्लुबका क़ाफ लाम बा इसका रूट है। फ़ी हर्फ़ जर है, फ़ी साजिदीन या नून जमा का सेगा। जब तू सजदा करता है तब भी वो तुझे देखता है। कौन देखता है? अल्लाह सुब्हानहू तआला देखता है। अब दूसरी आयत पे चलते हैं। वो बड़ा ही सुनने वाला, खूब ही जानने वाला है। तो अब इन्नहु, बेशक वो, हु की ज़मीर अल्लाह की तरफ जाती है। बेशक वो हुआ समीउल अलीम, वो एक अल्लाह की तरफ है ना, तो हुआ ये ज़मीर मुनफसिल है। हुआ समीउ, वो सुनने वाला है। सीन मीम आइन समय यानी सुनने वाला है। वो बहुत ही सुनने वाला है। जो तू बोलता है, नमाज़ों में बोलता है, सीन मीम आइन, और अलीम आइन लाम मीम, इल्म और अलीम फ़ाइल के पैटर्न पे है ये, कि वो खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है, ये इल्म रखने वाला है। चलिए अब दूसरी आयत पे चलते हैं। इसमें अल्लाह ताला ये बता रहे हैं, शैतान के बारे में बता रहे हैं। क्या क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान किस पर उतरते हैं? चलिए हम पढ़ते हैं, शैतान किस पर उतरते हैं। हल हल क्या, ये हर्फ इस्तेफ़ाम है, देखिए कि हल क्या, उनब्बिउकुम, ये ख़बर से नून बा हमज़ा, नब्बी यानी ख़बर देना, वो ख़बर देते हैं। क्या मैं तुम्हें नहीं बताऊं, ना ना तुम्हें ख़बर दूं। अला पर हुर्फ़ जर, मा तनज़्ज़लु किस पर उतरते हैं, नाजिल होते हैं। शयातीन शैतान, शैतान शीन तो नून, इस शतन इसका रूट है, और इसका रूट नून जालाम, नाजिल होते हैं इसका रूट है। चलिए अब इसको समझते हैं। इसको समझकर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं वो लेते हैं। चलिए यहाँ पर यही बात बता रही हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कह रही हैं कि हाँ, ये कह रही हैं
جی، یعنی ایک آدھ بات جو کسی طرح وہ سنتے ہیں، یعنی شیطان کس طریقے سے اللہ کی فرشتوں کی بات سنتے ہیں وہ بتا رہے ہیں تفسیر میں، یعنی ایک آدھ بات جو کسی طرح وہ سن لیتے ہیں، یعنی شیطان کامیاب ہو جاتے ہیں، سننے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ان کاہنوں کو آ کر بتا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں، جن کے ساتھ وہ جھوٹی یہ کاہن کیا کرتے ہیں، اس میں 100 جھوٹ لگا کر، جھوٹی باتیں لگا کر ملا کر وہ لوگوں کو بتا دیتے ہیں، اور لوگ کیسا سچ سمجھتے ہیں، یعنی یہ کاہنوں کے پاس یہ جن ہوتے ہیں جس کی وجہ سے تھوڑا بہت ان کو معلوم ہو جاتا ہے، اور 100 جھوٹ لگا کر وہ بول دیتے ہیں، اسی لیے جو جادو کرتے ہیں، جادو کرواتے ہیں، ان کی 40 دن تک نماز قبول نہیں ہوتی، نہ عمرہ قبول ہوتا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے دیکھیے، اور یہی بات بتا رہے ہیں کہ شیطان کیا کرتا ہے، شیطان آسمان سے سنی ہوئی باتیں کاہنوں کو پہنچا دیتے ہیں۔ اس صورت میں کیا کرتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، یہ شیاطین آسمانوں پر جا کر کان لگا کر چوری چھپے بعض باتیں سناتے ہیں، اور پھر انہیں کاہنوں تک پہنچا دیتے ہیں، اور کاہن کیا کرتے ہیں، جھوٹی سچی باتیں لگا کر جو ان پر عمل کرتے ہیں، ان پر یعنی وہ لوگوں کی باتیں سنتے ہیں، 100 باتیں لگا کر وہ بولتے ہیں، وہ سامنے والوں کو یقین دلاتے ہیں، تو یہ شیطان یہ جن ہی وہ لوگوں کو بتاتے ہیں، یہ کاہنوں کو۔ تو اب یہی بات ہے، چلیے اب اس کو سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں اس میں اور مزید۔ تنزل علی کل افاک اثیم، اس کا میننگ یہ ہے، اور ہر ایک جھوٹے گنہگار پر اترتی ہیں، کون، یہ شیطان جھوٹے گنہگار یعنی کاہنوں کو جھوٹی باتیں لگا کر بولتے ہیں۔ چلیے اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں۔ اب آگے روٹ دیکھیں گے کہ تنزلو نون زالام اس کا روٹ ہے نازل ہوتے ہیں، اعلیٰ پر، کل ہر ایک، کاف لام لم اس کا روٹ ہے، افاکن حمزہ فا کاف اس کا روٹ ہے کہ گنہگار، اسیم حمزہ سا میم، یعنی ہر گنہگار پر یہ اترتے ہیں شیطان، اور شیطان ان کا یہ نجومیوں کا ساتھ دیتے ہیں، یہ کاہنوں کا ساتھ دیتے ہیں، یہ شیطان جن، تو وہ لوگوں کے بارے میں اب آگے یہ ہے کہ وہ کیسے کرتے یہ سنی ہوئی بات پہنچا دیتے ہیں کاہنوں کا، یہ شیاطین، اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں، جھوٹی سچی باتیں لگا کر یہ کاہن لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ چلیے اب اس کا روٹ جانتے ہیں، روٹ سمجھتے ہوئے مکمل ہو جاتا ہے انشاءاللہ ہمارا سبق۔ یلقون یہ وہ ڈالتے ہیں، لام قافیہ اس کا روٹ ہے لقی، السمع سین میم عین اس کا روٹ ہے وہ سنتے ہیں، اکثرہم کاف تارا اس کا روٹ ہے ان میں سے اکثر، کاذبون کاف دال با کذب، کاذبون جھوٹے ہیں، یہ اکثر بات جھوٹی سچی باتیں یہ کاہن لوگ شیطان کی وجہ سے، جنوں کی وجہ سے لوگوں کو بتاتے ہیں، اور 100 جھوٹ لگا کر بولتے ہیں۔ سبق سمجھ گئے ہوں گے، بہت ہی آسان تھا۔ چلیے چلتی ہوں، سبحان اللہ بحمدی، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔